अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हकीम मोहम्मद शुएब। निज़ाम शिफा खाना यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको हमारी तमाम वीडियो बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन, जो आज मैं आपको नुस्खा बताने जा रहा हूं, ये आप समझ लें कि घरेलू टोटका है और इलाज भी है। ठीक है, तो इसमें जो चीज़ें इस्तेमाल हो रही हैं, दूध है, खजूर है, शहद है, ये तिब्बे नबवी में भी इस्तेमाल होता है। ठीक है, आप सल्लम की, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुराक भी थी। ठीक है, इसको मिला के हम आज एक नुस्खा बनाएंगे, एक ये शेक बनाएंगे। ठीक है, दूध के साथ इसको मिक्स करके। इसके पहले मैं आपको फायदा बताता हूं। ये दुनिया का बेहतरीन नाश्ता जो है ना, दुनिया का बेहतरीन नाश्ता है ये। ठीक है, जो आपको तवाना और सेहतमंद बनाएगा और अज़ाए रईसा को ताकत देगा, हरारत अजीजी के लिए लाजवाब है। जो लोग शिकायत करते हैं कि हाथ पांव ठंडे रहते हैं, उनके लिए बेहतरीन है। दुनिया में तमाम मजाज के जितने भी ऐसे अफराद जो खुद को कमजोर समझते हैं, उनके लिए बेहतरीन है। जिस्म की तमाम ताकतों को मजबूत करता है। ये जो दूध, शहद और खजूर वाला जो नुस्खा है, ये अल्हम्दुलिल्लाह आप जब भी इस्तेमाल करेंगे इंशाल्लाह आपको इसका फायदा होगा। फिर ये मर्दाना और जरनाना यानी औरतें और मर्द तमाम इस्तेमाल कर सकते हैं। बच्चे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन उनकी खुराक कम होगी, उनको खजूर कम डाल के आप देंगे, शहद कम डाल के देंगे। ठीक है, बच्चे की उम्र के हिसाब से। पट्ठों की कमजोरी, नजर की कमजोरी, पिंडलियों में दर्द, कमर दर्द, ऑफिस में बैठने वाले जो लोग हैं, ऑफिस में जो बैठने वाले लोग हैं वो ज्यादातर बैठ के काम करने वाले लोग हैं, उनको भी ये फायदा देगा। जिनको थकावट हो जाती है, बैंकों में काम करने वाले, ऑफिस में काम करने वाले। ठीक है, इसके अलावा ये नुस्खा जो है, जो मर्दाना तौर पे कमजोर है मर्द हजरात, उनके लिए बेहतरीन है। शुगर के मरीज ये इस्तेमाल नहीं करेंगे, उनको वो शहद जो है, खजूर और दूध इस्तेमाल कर सकते हैं, शहद नहीं वो इस्तेमाल करेंगे अगर वो बना के पीना चाहें तो। ठीक है, जमा की रगबत पैदा होती है, याददाश्त, नजर की कमजोरी, ये सब जो ठीक हो जाता है। अच्छा, इसका तरीकाकार व्यूअर्स ये होगा कि ये 5 खजूरें हैं और ये एक दूध का गिलास है। ठीक है, दूध अगर आप ज्यादा भी मतलब 1 गिलास से ज्यादा इस्तेमाल करना चाहें तो फिर भी ठीक है। ये 5 खजूरें, इसकी आप गुठली निकाल लेंगे। ठीक है, गुठली निकाल के ये देखेंगे, ये गुठली निकाल के आप इसको दूध में ऐसे डालते जाएं। खजूर कोई भी नस्ल की हो, जो सी आपको पसंद है वो आप इस्तेमाल करें। ठीक है, बाजार में बहुत सारी नस्ल की है, मुजाफरी है, रवई है, कलमा खजूर है, फिर वो जो सऊदीया से बहुत सारी आती हैं लोग, ईरानी खजूरें हैं, बहुत सारी नस्ल की खजूरें हैं, जो आपको पसंद है। मैं वैसे ये इस्तेमाल करता हूं, मुझे ये खजूर ज्यादा पसंद है। ठीक है, कुछ लोग जो है वो खजूरें जो है सख्त वाली इस्तेमाल करते हैं, जो खुश्क होती हैं। ठीक है, वो इस्तेमाल करते हैं, लेकिन मैं ये इस्तेमाल करता हूं, मुझे ये पसंद है। बाकी आपको जो सी पसंद आप वो करें। अच्छा, अगर तो आपकी जो खजूर आप इस्तेमाल कर रहे हैं वो खुश्क है, फिर आप 2-3 घंटे पहले या रात को भिगो दें और सुबह को इसका शेक बना के पी लें। ठीक है, अगर खजूर तो ये वाली है जो मैं, ये नरम वाली खजूर है, अगर तो आप ये वाली यूज करेंगे फिर तो चाहे 1 घंटा पहले डबोए, इसमें भिगोए दूध में, तो उसके बाद आप ना इसको इस्तेमाल, इसका जो शेक बना लें। ये 5 खजूरें मैंने इसके अंदर डाल दी हैं। ठीक है, और ये व्यूअर्स आप देख सकते हैं कि ये 1 गिलास दूध में 5 खजूरें हमने डाल दी हैं।
ٹھیک ہے ویورز، اس کو ڈبوئے ہوئے میں آدھا گھنٹہ ہو گیا. تو ابھی آپ ایسا کریں، اس کے اندر 1 چمچ شہد کی ڈالیں. چھوٹی مکھی کا شہد ہو تو بہترین ہے. اگر بڑی مکھی کا بھی ہو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، چھوٹی مکھی کا ہونا ضروری بھی ہے، لیکن اگر کسی کو اویلیبل دستیابی نہ ہو تو پھر وہ بڑی مکھی کا بھی یوز کر لیں. لیکن شہد خالص ہونا ضروری ہے، دودھ خالص ہونا ضروری ہے. ٹھیک ہے. ہاں، جو بیرون ملک میں لوگ ہیں جیسے سعودیہ میں، دبئی میں، ان کنٹریز میں ہے جہاں پہ ڈبے کا دودھ ملتا ہے، اور وہ بھی تقریباً ٹھیک ہی ہوتا ہے. جیسے ہمیں کھلے دودھ کی عادت ہے ہمارے پاکستان میں، تو ہمیں پتا ہوتا ہے کہ کون سا جو دودھ والا وہ 1 نمبر دودھ دے رہا ہے، کون سا والا خالص نہیں دے رہا، کیونکہ ہمیں اکثر پتا ہوتا ہے اس کے پیسوں سے بھی کہ کون سا بندہ کون سے ریٹ پہ دودھ دے رہا ہے اور کون سا بندہ کم ریٹ پہ دے رہا ہے، اس میں وہ کیا کر رہا ہوگا. ٹھیک ہے. خیر، یہ تو پھر دودھ جو خالص دودھ ہے اس کی ایک علیحدہ پہچان ہوتی ہے. یہ ایک لمبا اور ٹاپک اور طرف بات چلے جائے گی. خیر، بات یہ ہے کہ یہ اس میں آپ 1 چمچ شہد ڈالیں. یہ چھوٹی مکھی کا شہد ہے میرے پاس، تو یہ ایک چھوٹا چمچ میں نے یہ ڈال دیا. ٹھیک ہے. یہ 1 ہم چمچ اور ڈالیں گے، یعنی بڑا 1 چمچ ہو جائے گا یہ. ٹھیک ہے. ویورز، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے. اس کو ابھی آپ ایسا کریں کہ اس کو یہ مکس ہو گیا اور ہمیں آدھے گھنٹے سے زیادہ ہو چکا ہے یہ سارا معاملہ. تو اس کا آپ شیک بنائیں، اس کو اس میں ڈالیں، گرائنڈر میں ڈالیں. ٹھیک ہے. بلینڈر میں ڈال کے اس کا ملک شیک بنا لیں. یہ ملک شیک بن گیا کھجوروں والا. ٹھیک ہے. ساتھ اس میں آپ نے شہد ڈال دی ہے، اور جو میں نے آپ کو پہلے علامات بتائی ہیں ان سب کے لیے بہترین ہے. میرا بھی آزمودہ ہے، بہت سارے لوگوں کا میں بتاتا ہوں. بیرون ملک میں جو لوگ ہیں وہ شکایت کرتے ہیں کہ رغبت ختم ہو گئی ہے، بیوی کے پاس جانے کو دل نہیں کرتا، اور معاملات اس طرح کے ہو گئے ہیں کہ کمزوری بہت زیادہ. ایک بار بیوی کے پاس چلے جائیں تو کمزوری اتنی ہو جاتی ہے کہ کئی دن، کئی ہفتے دوبارہ جو ہے جسم ساتھ نہیں دیتا. اس کے لیے بہترین ہے. ٹھیک ہے. تو یہ آپ اس کو ریگولر یوز کریں انشاءاللہ، تو اللہ بہتر کرے گا، اور آپ کے معاملات جو ہیں جسمانی طور پہ پٹھوں کے یہ انشاءاللہ سارے ٹھیک ہو جائیں گے. آپ یہ سمجھ لیے دنیا کا بہترین ناشتہ ہے، جو کہ مہنگا بھی نہیں ہے، اور اس میں دنیا بھر کی جو منرلز ہے، توانائی، وہ ساری شہد اور کھجور کے اندر موجود ہوتی ہے. وہ آپ نے دودھ کے اندر ڈال کے اس کو استعمال کر لیا ہے. تو محترم ویورز، آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، نظام شفا خانہ کو، اور اس جو یہ ویڈیو ہے اس کو لائک بھی کریں، اس کو شیئر بھی کریں، اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری تمام ویڈیوز ملتی رہیں. اور اس کو شیئر کریں. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جن لوگوں تک، جو لوگ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا، ان تک جب یہ ویڈیو پہنچے گی انشاءاللہ ان کو بھی فائدہ ہوگا. بہت شکریہ آپ کا. السلام علیکم.